आगे पहले बेशक शमसी साहब की तरफ ले जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। आज की टॉप स्टोरी फ्रांस और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से है, जिसमें फ्रांस ने पाकिस्तानी सफारतखाना जो पेरिस में है वहाँ पर जो ऑफिसर इंचार्ज है उसको बुलाकर प्रोटेस्ट किया है उस बयान के ऊपर जो प्रेसिडेंट सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने हफ्ते वाले दिन एक तकरीब से खिताब करते हुए दिया था। इसके ऊपर बात करेंगे और उनका वो बयान क्या था और प्रोटेस्ट क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे और देखेंगे कि ये किस तरह पाकिस्तान और फ्रांस के ताल्लुकात को इम्पैक्ट कर सकता है, पॉजिटिव या नेगेटिव, इसको भी देखना है हमें। और दूसरा, वजीर आजम इमरान खान आज श्रीलंका के दौरे पर पहुंचे और वहां पे उन्होंने श्रीलंका की पार्लियामेंट से खिताब भी किया। उसकी खैर कोई विजुअल या कोई टेक्स्ट रिपोर्ट जो है अभी तक तो मंजर आम पे नहीं आई और ना ये समझ में आया है, क्योंकि फॉरेन ऑफिस पाकिस्तान का जो है दफ्तर खारजा ने अभी तक इस हवाले से कोई न्यूज़ रिलीज नहीं की है और ना कोई विजुअल उसके कोई हमारे पास आए हैं, इसलिए हम उसके ऊपर बात नहीं कर सकते। लेकिन वो जो एक कहा जाता है वो आम तौर पे मामूल के जो जुमले होते हैं, दो तरफा ताल्लुकात और तिजारत और हम आहंगी, तो ये इस तरह के बयान आया है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और अगर हमारे पास थोड़ा वक्त हुआ तो हम जो सुप्रीम कोर्ट के मामलात चल रहे हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, वरना कल हम इसके ऊपर ज्यादा तफसील के साथ बात करेंगे। और आप जानते हैं कि हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करते हैं सीनियर साफी सियार शमसी साहब और सीनियर साफी फौजिया शाहिद साहिबा, और वाशिंगटन से हमें ज्वाइन करते हैं सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब, वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मैं अपने तमाम पैनलिस्ट को मुबारक भी देता हूँ कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, बहार आ गई है उसकी, और उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान में लोग जो हैं बहार की एंजॉय भी कर रहे होंगे। और इस्लामाबाद में आज सुबह सवेरे जो है वो कुछ बारिश भी हुई है, जिससे मौसम कुछ बेहतर हो गया है। ये शायद इस तरह की जो बहार है वो हमारे सियासी माहौल को भी शायद ठीक करे। लेकिन बहरहाल ये एक छोटा सा फुटनोट था। मैं खुशामदीद कहता हूँ फौजी शाहिद साहबा, अनवर इकबाल साहब और सियार शमसी साहब को। पहले सियार शमसी साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ क्योंकि फौजी शाहिद साहबा ने ये सार किया है कि फ्रांस और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से इब्तदाई गुफ्तगू जो है वो सियार शमसी साहब से कराई जाए। सियार शमसी साहब अपना जरा माइक अनम्यूट करें और इसके ऊपर हम देखते हैं कि आपको याद होगा कि अक्टूबर में जो सूरत हाल हुई थी कि फ्रांस में एक उस्ताद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरिकेचर्स बनाए थे, जिसके ऊपर उसके एक तालिब इल्म ने उसका सर कलम कर दिया था, और जिसके बाद पूरे सदर जो हैं इमैनुअल मैक्रोन, फ्रांसीसी सदर, उन्होंने इसके ऊपर बयान दिया था, जिसके ऊपर मुस्लिम ममालिक ने एहतजाज किया था कि किसी को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह के कैरिकेचर इस तरह बनाए, और ये पाकिस्तान भी उनमें शामिल था। फिर उसके जवाब में जो फ्रांस के लोग हैं उन्होंने भी एहतजाज किया था रद्द अमल के तौर पे कि ये आज़ादी इजहार के खिलाफ है। तो अब एक कानून लाया जा रहा है फ्रांस में, वो एंटी सेपरेटिज्म उसको कहा जा रहा है फ्रांस में, लेकिन उसके ऊपर सदर आरिफ अलवी साहब ने कहा था कि अगर इस तरह की सूरत हाल जो है कि अगर एक मेजॉरिटी कानून के जरिए किसी भी इस तरह के अमल को माइनॉरिटी के खिलाफ कानून में तब्दील करती है तो ये नाकाबिल कबूल है और फ्रांस को इस तरह नहीं करना चाहिए। जिसके ऊपर फ्रांस के दफ्तर खारजा ने आज चार्ज d'affaires पाकिस्तान एम्बेसी पेरिस को तलब किया और इस पे एहतजाज रिकॉर्ड कराया। उन्होंने कहा कि ये जो एंटी सेपरेटिज्म का कानून लाया जा रहा है, इसका मकसद तमाम मज़ाहिब को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। ये सिर्फ किसी एक मज़हब के खिलाफ नहीं है और इसको उसी नज़र से देखा जाना चाहिए। और एक जो ज़्यादा तवज्जो तलब बात है वो ये है कि जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं
ان میں سے میں ایک جملہ آپ کے لیے دوہرا دینا چاہتا ہوں کہ دفتر خارجہ فرانس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان needs to construct positive attitude to have a good bilateral relationship. تو یہ ایک جو ہے کنسٹرکٹ bilateral relationship جو ہے نا، یہ کنسٹرکٹ پازیٹیو ایٹیچیوڈ از ویری، جس کو ہم ڈپلومیسی کی اصطلاح میں کہتے ہیں کہ ایک تھوڑا زیادہ ہیوی اور خطرناک لفظ ہے. یہ ہمارے ایک ڈپلومیٹ دوست ہیں، انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ اس طرح کا جب لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو یہ ذرا تھوڑا سا تنبیہ سے وہ اوپر کا لفظ ہوتا ہے. آئی ڈونٹ نو، یہ ہمارے جو سینئر صحافی ہیں سیار شمسی صاحب، یہ اس حوالے سے گفتگو کریں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ یہ جو سینیریو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے اس کے حوالے سے سیار شمسی صاحب کیا کہتے ہیں. جناب سیار شمسی صاحب. جی بہت شکریہ منیر صاحب، انور اقبال صاحب، فوزیہ شاہد صاحب. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ فرانس اور پاکستان کے درمیان اس وقت جو صورتحال ہے اس کے دو پہلو ہیں اور جن پر دونوں پر بات ہونی چاہیے. ایک تو یہ جو وہاں گستاخانہ خاکے شائع ہوئے اور وہ کوئی پہلی بار نہیں، وہ 2-3 بار اس طرح کے معاملات ہو چکے تھے اور پاکستان نے اس پہ پہلے رد عمل بھی آتا رہا. لیکن جب فرانس کے صدر نے خود ایک ایسی بات کہہ دی کہ جس کے نتیجے میں ایک شدید رد عمل ہوا اور جس کا آپ نے ذکر کیا، وہ پھر افسوسناک واقعہ بھی ہوا، اور اس کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان ایک جو سفارتی تعلقات تھے یا ایک جو دو طرفہ تعلقات ہیں، وہ ایک اس کافی عرصے سے وہ کوئی معمول پر نہیں آئے تھے اور نہ ہی کوئی ایسی ہمیں کوششیں نظر آئی کہ ان کو معمول پر لایا جائے. اور جو صدر پاکستان نے جو نئے قانون کے حوالے سے بات کی ہے، انہوں نے اپنے خدشات کا اظہار کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ دو ملکوں کے درمیان اس کو دفتر خارجہ اور سفارتی سطح پر حل کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسری جانب جو یہ گستاخانہ خاکوں کا معاملہ ہے یا ایک کسی مذہب کے خلاف ایک جارحانہ انداز اختیار کرنا اور اس کو آزادی صحافت کا نام دینا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ مناسب نہیں ہے. اور یہ معاملہ وزیر اعظم پاکستان نے یونائٹڈ نیشن کے اجلاس میں بھی بڑے بھرپور انداز میں اٹھایا تھا. تو یہ معاملہ بہرحال جو اسلامی ملک ہے، OIC ہے، ان کو ایک اجتماعی طور پر یہ معاملہ یونائٹڈ نیشن میں لے جانا چاہیے تاکہ اس مسئلے کا حل تلاش کیا جا سکے. وگرنہ یہ تو ایک ایسا سلسلہ چل سکتا ہے کہ جہاں مذہب کی بنیاد پر آپ منافرت معاشروں میں بھی پھیلتی ہے اور پھر اگر وہ ملکوں کے درمیان شروع ہو جائے تو اس کے زیادہ خطرناک نتائج نکلتے ہیں. اور میں توقع کرتا ہوں پاکستان کی دفتر خارجہ سے اور فرانس کی دفتر خارجہ کے کہ وہ اس معاملے کو ایک جو نام ہوتے ہیں، جو طریقہ کار ہوتا ہے، کیونکہ سفارتکاری ایک آبگینوں کی مانند ہوتی ہے، وہاں آپ کو لفظوں کا چناؤ جو ہے اس میں بڑا احتیاط کرنا پڑتی ہے. لیکن یہ صورتحال اگر ابھی نہ روکی گئی تو آنے والے دنوں میں یہ مزید کشیدگی بڑھ سکتی ہے. ظاہر ہے وہ دونوں ملکوں کے لیے مناسب نہیں ہوگی، لیکن اس کا جو حتمی حل ہے وہ OIC کے فورم سے ایک اجتماعی جو درخواست کہہ لیں یا قرارداد کہہ لیں، وہ یونائٹڈ نیشن میں جانی چاہیے. وہاں اس پر بحث ہونی چاہیے اور تاکہ یہ معاملہ کسی سمت طے ہو سکے. جی سیار شمسی صاحب شکریہ. فوزیہ شاہد صاحب میں آپ سے اسی حوالے سے آنا چاہ رہا ہوں آپ کی طرف اور اس کے اوپر بات کریں، کیونکہ اس کے اندر جو اسٹیٹمنٹ فارن آفس فرانس نے جو جاری کیا اس میں انہوں نے ایک اور لفظ استعمال کیا ہے کہ ریڈیکل اسلام. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریڈیکل اسلام ہے ہم اور اسی طرح جو دوسرے مذاہب میں ریڈیکلزم ہے، بیسیکلی جو ریلیجس ریڈیکلزم ہے اس کو کم کرنے کے لیے یہ لا رہے ہیں تاکہ کوئی ایک فیتھ کا بندہ جو ہے وہ دوسرے فیتھ کے بندے کے ساتھ اس طرح کی صورتحال نہ کرے. تو اب یہ اس کے اندر واضح نہیں کیا گیا کہ کیا اس کے آنے کے بعد جو بلاسفیمس کاروائی ہے، چاہے وہ کیریکیچر کی شکل میں ہے چاہے بیان کی شکل میں ہے، وہ
क्या कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम के ऊपर उसका गलत इस्तेमाल नहीं होगा। ये कोई वजाहत नहीं है, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को चाहिए कि वो इसकी वजाहत मांगे। लेकिन एक वजाहत मैं कर देना चाहता हूं कि हमारे यहाँ जो राइट विंग के लोग थे, उलमा हजरात, और उनके कहने के ऊपर फ्रांस से पाकिस्तानी सफीर को वापस बुला लिया गया था, और ताहाल दोबारा पाकिस्तान ने अपना सफीर जो है वो फ्रांस में तैनात नहीं किया है। ये एक सूरत हाल है। हम पिछले कई महीनों से बगैर सफीर के फ्रांस के साथ चल रहे हैं, और शायद ये भी एक बहुत बड़ी इंसल्ट होती है कि सफारतकारी में कि जब आप किसी के मुल्क से अपना सफीर वापस बुला लेते हैं। ये एक हिस्सा था कि उलमा का और मजहबी जमातों का कि वहां से अपना सफीर वापस बुलाया जाए, वो तो बुला लिया था। दूसरा इसका हिस्सा ये था कि अब उनका सफीर को निकाल दिया जाए और फ्रांस से तिजारत बंद कर दी जाए, और जो इन शॉप्स के अंदर फ्रांस का सामान पड़ा हुआ है बिकने के लिए, उसको भी जो है वहां से उठवा दिया जाए। ये एक और सिनेरियो है फौजिया शाहिद साहबा, जिसके ऊपर मैं आपका कमेंट्स चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया मुनीर, आपने बहुत से पहलुओं को बात की है। ये जब दो तरफा ताल्लुकात की जब हम बात कर रहे हैं, इसमें बेशुमार पहलू जो हैं उनको देखना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1 ये देखना कि जो भी अभी बात की जा रही है तौहीन रसालत के हवाले से या कुछ भी, और उसके बाद आपको याद होगा कि जो एक लब्बैक नाम की जो जमात है, या रसूल अल्लाह लब्बैक, उस पे उन्होंने जो धरना दिया था, अब उसका नाम बन गया हुआ है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। जी, तो बहरहाल जो है उस वक्त क्योंकि मौलवी खादम हुसैन जब जिंदा थे तो उस वक्त यही नाम था, और उस वक्त उन्होंने ही धरना दिया था, और वो फिर चंद दिन बाद वहाँ उनके रहलत हो गई थी, इंतकाल कर गए थे। उस वक्त जो उनके साथ 10 नकात पे जो मायदा किया गया था, और वो धरना सिर्फ इसी हवाले से था, फ्रांस के साथ ताल्लुकात के हवाले से था। और वो जो 10 पॉइंट थे जिन पे मायदा किया गया था और जिस पे इन्होंने यकीन दिलाया था कि पार्लियामेंट में इस मसले को लेके जाते हुए फ्रांस के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको जो भी पार्लियामेंट सजेस्ट करेगा, लेकिन उन्होंने ऑन प्रिंसिपल उनको यकीन दिलाया था कि उनके साथ जो सफारती ताल्लुकात, खासतौर पे सफ़ीर को वापस भेजे जाने हैं, उस पे जो है वो एग्री करेंगे। बाहर तौर ये एक अलग बात है, लेकिन अभी आपको शायद याद होगा कि चंद दिन पहले जब ये यहाँ डी चौक में बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से, क्लर्कों की जानिब से या वो मुजाहरे हो रहे थे, तो उस वक्त यही कहा गया था कि उनके जो बेटा साद खादम हुसैन है, वो गालबन इसी पे मुनज़्ज़म कर रहे हैं, और वो भी धरने की बात हो रही थी कि एहतजाज के लिए वो इस्लामाबाद आएंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने, मेरा ख्याल है उनके साथ उनकी कोई कुछ ऐसी मुलाकात जो है वो हो गई थी जिस पे उन्होंने अपना प्रोग्राम कैंसिल किया, लेकिन उनको ये यकीन दहानी कराई गई थी कि जो उन्होंने बात प्रॉमिस किया हुआ है या जो वादा किया हुआ है उस पे अमल करेंगे। और अभी थोड़ा सा ये जो एक बहुत बाज़-औक़ात हमाकतें हुकूमतों की जानिब से होती हैं, क्योंकि जब ये बात हुई थी, जब ख़ास तौर पे तौहीन उसके जो भी कार्टून बने थे या लिखा गया था, या कुछ भी जो भी हुआ था, तो उस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था, तुर्की भी, और भी दीगर ममालिक थे, उन्होंने बहुत बड़ा एहतजाज उस वक्त फ्रांस के साथ किया था। और फ्रांस की जानिब से भी इसमें बेशक अवाम की जानिब से आज़ादी सहाफ़त की बात की थी, लेकिन फ्रांस भी जानता है कि अक़वाम मुत्तहिदा के तहत एक वाज़ेह तौर पे उसमें शामिल है कि आप किसी भी मज़हब को या उसको किसी की जिसकी दिल आज़ारी है वो आप नहीं कर सकते। चाहे वो क्रिश्चियनिटी के हवाले से बात की जाए, चाहे इस्लाम के हवाले से बात की जाए, या किसी भी मज़हब के हवाले से ये बात नहीं कर सकते। तो ये बार तौर जब ये अभी दोबारा बात हो रही थी, जो मैंने ये कहा कि साद जो उनका बेटा है वो अभी उसके धरने के लिए वो बात हो रही थी, तो उसको यकीन दिलाया गया कि वो अपना जो वादा है पूरा करेंगे। और मेरा ख्याल है कि प्रेसिडेंट साहब ने उसी तनाजुर में फ़ौरन अपनी तकरीर में उसका इज़हार कर दिया। मैं ये समझती हूँ कि दोनों जानिब से जो अल्फाज का इस्तेमाल किया गया उनको हम डिप्लोमेटिक लैंग्वेज नहीं कह सकते, क्योंकि फ्रांस की जानिब से भी तहम्मुल का मुज़ाहिरा नहीं कहा जा सकता। फ्रांस एक बड़ा ज़िम्मेदार मुल्क है, बड़ा मुल्क है, पुराना मुल्क है, तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होता है, यूरोप का बहुत अहम मुल्क है।
اس کی جانب سے اس قسم کے الفاظ جو دو طرفہ، یہ میں سمجھتی ہوں کہ انتہائی معیوب ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ سفارتی زبان کا پاس نہ رکھتے ہوئے کسی بھی ملک کے بارے میں اس طرح کی زبان اختیار کریں. جہاں تک دو طرفہ تعلقات کی بات ہوتی ہے ممالک کے، میں ذاتی طور پہ تو سمجھتی ہوں کہ دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ ایک اچھے تعلقات ہونا ہی آپ کی ڈپلومیٹک کامیابی سمجھی جاتی ہے. سفارتی تعلقات، جب آپ کی جو فارن آفس ہے اس کی ذمہ داری بنیادی طور پہ یہی ہوتی ہے کہ دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ باہمی اس میں امتیاز کے رکھے بغیر جو ہے بہتر تعلقات ہوں. تو آپ اگر اس طرح تعلقات کو بگاڑتے چلے جائیں، آپ نے اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروایا، آپ نے ان سے بات بھی کی، آپ نے سب کچھ کیا، تو اس کے بعد یہ دنیا کا دستور ہوتا ہے کہ یہ آپ اس کو اپنی بات کرتے چلے جاتے ہیں، لیکن اس نوعیت کی نہیں کہ آپ کسی ڈیڈ لاک پہ پہنچ جائیں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ پریزیڈنٹ کی سپیچ میں بھی ایک تحمل کا جو ہے وہ بات ضرور کی جانی چاہیے تھی. اب شمسی صاحب بار بار OIC کی بات کر دیتے ہیں، لیکن یہ تو بالکل یہ OIC بس یہاں تک رہ گئی ہے. تو میں OIC کا کبھی بھی اس پہ اعتماد نہیں کرتی. اس نے تو OIC تو اس وقت نہیں بولا جب اسلام کو براہ راست پوری دنیا میں ایک معیوب بنا دیا گیا، ایک نعوذ باللہ اسلام کے بارے میں اس کو ایک ایسی تعبیر دے دی کہ ہر شخص اٹھتا تھا تو اس کو دہشت گردی سے کبھی کوئی تعبیر کر رہا ہوتا تھا، کبھی کچھ بھی کر رہا ہوتا تھا. تو جب آپ کے عقیدے پہ ضرب پڑتی ہے اس وقت جب آپ خاموش رہتے ہیں. OIC تو اس وقت نہیں بولی، تو اب اس پہ اس کا بولنا مزید مجھے نہیں لگتا کہ بولے. باہر طور اقوام متحدہ ایک ایسا فورم ہے، اسی کے جو آرٹیکلز ہیں اسی کے تحت آپ اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ کروا سکتے ہیں. دنیا کے تمام ممالک کو، میرے خیال میں ذمہ دار ممالک تو یہ ان کی بہت اہم بات ہوتی ہے کہ ان کو اپنا کیا کردار ادا کرنا چاہیے اور بہتر طور پہ آگے جانا چاہیے، لیکن بہرحال دونوں ممالک کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جی انور اقبال صاحب، اینٹی سیپریٹزم لا فرانس کا، اور آپ نے پرسپیکٹیو تو سارے سن لیا ہے، میں نے اس کے اوپر بتا دیا کانٹیکسٹ کیا ہے. اینٹی سیپریٹزم ٹھیک جی. اچھا، تو انہوں نے اس کا جو کرکس ہے، جو دفتر خارجہ فرانس کا جو ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ پاکستانی جو چارج ڈی افیئرز اس کو بلا کے پروٹیسٹ کیا کہ ڈاکٹر عارف علوی صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں، انہوں نے جو اس حوالے سے بات کی، وہ تو میں نے کوٹ کی تھی، آپ نے سنی ہے وہ؟ جی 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 ہاں وہ، اور پھر انہوں نے اس میں 2 اور لفظ استعمال کیے، اور آپ کو اس کا پرسپیکٹو تو پتہ ہے کہ پاکستان میں کہ کس طرح سے فرانس کے خلاف بات یہ ہے جی کہ میں 6 دفعہ فرانس گیا ہوں جناب، 2 مہینے رہا ہوں. تقریباً ہر خطے میں ان کے جانے کا اتفاق ہوا. کبھی ایک دفعہ مرتضیٰ بھٹو کے قتل کی سٹوری کرنے، پھر ایک دفعہ جب انگلینڈ میں پڑھتا تھا، اس کے بعد جب یہ ہوا جب ہم نئی صدی تبدیل ہوئی، سن 2000 جب شروع ہوا، وہ رات میں نے پیرس میں گزاری، میں چاہتا تھا کہ پیرس میں گزاروں. تو وہ دوست ہیں، جرنلسٹ ہیں، آنا جانا ہے میرے پاس، واشنگٹن بھی آتے رہتے ہیں. لکھنے لکھانے والوں سے، ناولسٹ ہیں ان سے دوستی ہے، میوزیشینز ہیں، کارٹونسٹ ہیں. بات یہ ہوتی ہے کہ جو انٹرنیشنل ریئیکشن ہوتا ہے نا، اس میں کئی چیزیں آپ کو مد نظر رکھنی ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ٹارگٹ کیا ہے. تو ہمارا ٹارگٹ بظاہر یہ ہے کہ فرانس کو ہم مجبور کریں کہ وہ اسلام کے حوالے سے اپنی پالیسی میں تبدیلی لائے. تو جب آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ اپنے اسٹرینتھ پہ نظر رکھتے ہیں. کیا آپ کی اسٹرینتھ اتنی ہے کہ آپ فرانس کو مجبور کر سکیں؟ ٹھیک ہے نا. دیکھیے، جہاں تک احتجاج ہے، ہر مسلمان کو دکھ ہے، مجھے بھی بہت دکھ ہے، اور ہمیں احتجاج کرنا چاہیے. بالکل درست کیا پاکستان نے احتجاج کر کے، اور پاکستان کو جب بھی موقع ملے احتجاج کرنا چاہیے. لیکن جہاں تک پریشر بلڈ اپ کرنے کی بات ہے، تو وہ ویسی بات ہوتی ہے کہ آپ جو ہے نا
اپنا اسلحہ لے جا کے جو راکٹ بنا کے اور خالی فضا میں چلا دیں اور ملینز آف ڈالرز خرچ کر دیں اور وہ آتش بازی سے زیادہ کوئی فائدہ نہ ہو اس کا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ اس پہ آپ کو غور کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ اب بات یہ ہے کہ تجارت بند کر دیں فرانس سے، کر دیں۔ آپ کی کتنی تجارت ہے فرانس سے؟ کیا اتنی تجارت ہے آپ کی کہ فرانس آپ کی پابندی سے مجبور ہو کے اپنی پالیسی تبدیل کر دے گا؟ نہیں، ایسی تجارت آپ کی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ کیا آپ کے ایسے تعلقات ہیں کوئی اسٹریٹجک قسم کے جس کی وجہ سے فرانس مجبور ہو جائے گا؟ نہیں، آپ کے ایسے کوئی اسٹریٹجک تعلقات نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تیسری بات کیا ہے؟ کیا فرانس کو بین الاقوامی پلیٹ فارمز میں جیسے UN ہے اور دوسرے ادارے ہیں، وہاں پاکستان کی ایسی ضرورت ہے جس کے بغیر اس کا گزارا نہ ہو؟ تو نہیں، اس کو پاکستان کی ایسی ضرورت نہیں ہے کسی بھی پلیٹ فارم پہ، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا پہلو یہ ہوتا ہے کسی بھی احتجاج کا کہ جو آپ نے احتجاج جس ایشو پہ کر رہے ہیں اس کا ذرا آپ وائڈر اینگل میں دیکھیں۔ فرانس میں جو اسلام کا مسئلہ ہے نا، وہ اسلام سے زیادہ ان کی لڑائی جو ہے وہ عربوں کے ساتھ ہے، اور وہ اس لیے کہ فرانس میں شاید یورپ میں سب سے زیادہ مسلمان فرانس میں آباد ہیں، ٹھیک ہے؟ شاید مجھے پورا یقین نہیں لیکن میرا خیال ہے، اور اس کی بہت بڑی وجہ ہے کہ نارتھ افریقہ کے جو مسلمان ممالک ہیں، مراکش، الجیریا، ٹونیشیا، ان سارے ممالک پہ فرانس کا قبضہ تھا، اور فرانس نے الجیریا کو انہوں نے اپنا ایک پروونس ڈکلیئر کیا ہوا تھا، کالونی نہیں، یعنی الجیرین فرینچ جا کے الجیریا میں بات ہو سکتے تھے، الجیرین آ کے فرانس میں بات ہو سکتے تھے۔ اس کی وجہ سے نارتھ افریقن، خاص طور پہ الجیرین، فرانس میں بہت بڑی تعداد میں آباد ہیں، اور بیشتر لوگ جو ہیں وہاں رہتے ہیں سلمز میں، اور وہاں ہمیشہ جب یہ جو اسلام جو یہ 9/11 کا واقعہ نہیں ہوا تھا اور اس سارا اتنی وہ نہیں شروع ہوئی تھی، اتنے زیادہ فسادات نہیں شروع ہوئے تھے دنیا میں، دہشت گردی نہیں شروع ہوئی تھی، تو مجھے یاد ہے میں گیا اور میرے دوست نے فریڈرک نیل، ان کے یہاں میں ٹھہرا ہوا تھا، تو اس نے مجھے وہ ایک لے گئے، ایک ان کا چرچ ہے مونمارتھ، وہاں لے گئے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی سب کچھ کرنا لیکن شام سے پہلے نکل آنا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے کے پیچھے جو علاقہ ہے عربوں کا بہت خطرناک ہے، ہم لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں۔ روزوں کے دن تھے، میں اترا پہاڑی سے تو مجھے کان میں آواز آئی عصر کی نماز کی، اذان کی۔ میں نے کہا یار یہ تو اچھی بات ہے، میرا بھی روزہ تھا، میں چل کے دیکھتا ہوں۔ میں پیچھے چلا گیا تو وہاں دیکھا بازار لگے سج رہے ہیں جس طرح افطار میں ہمارے ملک میں سجتے بالکل اسی طرح۔ تو میں نے کسی سے پوچھا، میں نے کہا بھائی پہلے تو یہ بتاؤ کہ مسجد کہاں ہے، نماز پڑھوں گا؟ انہوں نے بتایا اتر مسجد۔ دوسرا میں نے کہا کہ یہ جو بازار وغیرہ سج رہے ہیں یہاں بیٹھ کے، تو انسان افطار کر سکتا ہے؟ کہتا ہے نہیں، ہمارے تو عربوں والا دستور ہے، اب سب مسجد میں جمع ہو جاتے ہیں، آپ بھی آ جاؤ۔ اور میں نے کہا ٹھیک ہے۔ تو اب میں وہاں چلا گیا، مسجد میں جا کے نماز پڑھی اور مجھے بڑا اچھا لگا، اور اس کے بعد میں وہاں تراویح پڑھی اور پھر رات کا کھانا کھا کے وہاں سے نکلا، اور وہ 4-5 لوگوں سے دوستی ہو گئی، وہ مجھے ٹرین تک بٹھائے۔ جب میں گھر پہنچا تو میرا دوست ایک پریشانی کے عالم میں پھر رہا ہے، وہ پولیس کو اس نے اطلاع کر دی تھی کہ میرا دوست وہاں گیا تھا اور غائب ہو گیا۔ تو وہ یعنی ان کے ذہن میں یہ بات، میں نے کہا بھائی کچھ بھی نہیں ہوا مجھے، میں وہاں گیا کھانا وانا کھا کے آ گیا۔ تو ان کے یہاں ایک ہے کہ سلمز کا اور وہ کرائم کا اور ڈرگ کا اور ہر چیز سے ایسوسیٹ کرتے ہیں۔ اچھا یہ بیک گراؤنڈ ہے ان کی۔ اچھا پھر ان کا اپنا ظلم ہے کہ فرانس نے بہت ظلم کیا الجیریا پہ، بہت ظلم کیا نارتھ افریقہ پہ، اور وہاں بڑی موومنٹ چلی۔ عبد القادر تھے جو ایک بڑے لیڈر تھے، ان کے خود فرانس نے یادگار بنائی ہوئی ہے۔ تو اور محی الدین تھے، بن باللہ تھے، سارے ایک پوری ہسٹری ہے۔ تو وہ اس کی اب اس پھڈے کو ہم جانے بغیر ہم بیچ میں کود پڑتے ہیں اور اپنے آپ کو پھنسا دیتے ہیں۔ ان کی لڑائی تھی عربوں سے، ہم نے اپنے آپ کو پھنسا دیا، کارٹون بنایا، بالکل غلط بنایا، کارٹون پہ احتجاج کیا، بالکل احتجاج کیا، لیکن ہمارے صدر کو، ہمارے وزیر اعظم کو بیان دینے کے بجائے، جیسا کہ ابھی فوزیہ نے کہا کہ آپ یونائٹڈ نیشنز میں ڈیل کرتے، آپ OIC جیسا بھی ایک پلیٹ فارم ہے آپ کا، اس سے ڈیل کرتے، آپ عرب لیگ کے ذریعہ ڈیل کرواتے، آپ ہر جگہ بولتے، اس پہ لکھتے لکھاتے، کتابیں چھاپتے، ایک پروپیگنڈے کو کاؤنٹر کرتے، پروپیگنڈے سے کتابیں لکھ کے۔
اس کا امپیکٹ بنتا. پاکستانیوں کی ایک کے بارے میں زیادہ ان کو پتہ نہیں تھا، لیکن ان کو ایک پڑھی لکھی قوم سمجھتے تھے، عربوں سے الگ سمجھتے تھے، ان کی عزت تھی. مجھے یاد ہے کہ میں پیرس میں ایک جگہ گیا تو وہاں میں نے کہا کہ عربوں کا تو میں نے کہا بھائی ہم مسلمان ہیں تو ہم بھی ان جیسے ہیں. تو وہ ایک فرینڈ تھا بڑا متاثر، ڈونٹ سے رہا، عرب انسان نہیں ہوتے، اپنے آپ کو عربوں سے کمپیئر نہ کرو، وہ انسان ہی نہیں ہوتے. تو وہ ان کا بڑا غلط ایٹیٹیوڈ ہے عربوں کے بارے میں، لیکن پاکستانی کے بارے میں اتنا غلط نہیں تھا. لیکن ہم نے اب ہمیں پاکستانی کو وہاں عربوں سے بھی برا سمجھا جاتا ہے. ہم نے اپنے آپ کو وہاں لے جا کے پھنسا لیا ہے، جس کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی. ہم اس سارے معاملے کو بہتر طریقے پہ نپٹ سکتے تھے. اب تیسری بات اس سے بھی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ 9/11 کے بعد مغربی دنیا میں ایک نیگیٹو ریئیکشن آیا ہے جو بہت نیگیٹو ہے، کوئی پازیٹیوٹی نہیں ہے. اور اس کو مغربی دنیا میں رائٹ ونگ استعمال کر رہی ہے. امریکہ میں ٹرمپ صاحب نے آپ نے دیکھا کس طرح کیا. وہ پارٹیاں برطانیہ میں، فرانس میں، اٹلی میں جن کو کبھی ووٹ نہیں ملتے تھے، اب وہ مسلمانوں کی دشمنی میں ان کو ووٹس مل رہے ہیں، ان کے بندے پارلیمنٹ میں جا رہے ہیں، ان کا ایک پروفائل بن رہا ہے. تو ان ایسی صورتحال میں آپ کو کیا چاہیے تھا؟ بجائے بیان بازی کے آپ کو چاہیے تھا کہ اپنے انٹلیکچوئلس کو موو کرتے، اپنے لبرل جن کو آپ مارتے رہتے ہیں جوتے پاکستان میں، ان کو جوتے نہ مارتے، ان کو گلے لگاتے، ان کو آگے کرتے. اپنی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے جو اسما جہانگیر جیسے لوگ ہیں ان کو اوپر لاتے، ان کو انوالو کرتے. یہاں جو لبرل عناصر ہیں ویسٹ میں، جو امریکہ میں ہیں ڈیموکریٹس، برٹن میں لیبر پارٹی ہے، فرانس میں بہت اسٹرانگ لیفٹ ہے، ان کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے اور اپنا ایک پلیٹ فارم بناتے، ان کے ساتھ مل کے کاؤنٹر کرتے تو افیکٹو ہوتا. لیکن آپ نے وہ نہیں کیا. آپ نے وہ راستہ اختیار کیا جس میں آپ کے پاس کوئی لیوریج نہیں ہے. آپ کے بیان سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، تجارتی تعلقات بند کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا فرانس کو. آپ صرف بیان بازی دے کے اپنے عوام کو خوش کر لیں گے. شاید وہ بھی ہو، شاید وہ بھی نہ ہو، شاید 4 ووٹ مل جائے. لیکن میں اس پہ عمران خان یا اس کی حکومت کو بلیم نہیں کروں گا. یہ ہماری پالیسی بہت عرصے سے رہی ہے فرانس کے حوالے سے، اور ہماری پالیسی شروع سے ناکام رہی ہے. ایون بھٹو صاحب کے زمانے سے لے کے آج تک بھٹو صاحب نے ایک ایٹمک ری پروسیسنگ پلانٹ کا اگریمنٹ کیا تھا، یاد ہے؟ وہ بھی ہمیں کبھی ڈیلیور نہیں ہوا. اس کی ہم ایک وجہ اور وہ بھول جاتے ہیں. فرانس اسلحے بیچتا ہے، ٹھیک ہے، بیچتا ہے، امداد میں نہیں دیتا. ہم ان کا ہتھیار چاہ دیتے ہیں، براج وغیرہ، وہ ہم نے تھوڑے سے لیے بھی، لیکن وہ پیسے مانگتے ہیں آپ سے نقد. آپ کے پاس پیسے نہیں تھے، آپ نہیں لے سکے. انڈیا کو بہت بڑے پیمانے پہ بیچ رہا ہے، اس لیے کہ انڈیا پیسے دے سکتا ہے. لہٰذا آپ کو ایک بات اور دھیان میں رکھنی چاہیے کہ فرانس جو ہے وہ پاکستان کو چھوڑ کے انڈیا کے کیمپ میں تجارتی بنیاد کا آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، تجارتی وجوہات کی بنا پر بیٹھا ہوا ہے. وہ اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں آپ کے خلاف انڈیا کے فیور میں ووٹ دیتا ہے، بیانات دیتا ہے، تقریریں کرتا ہے. تو آپ کو اس سارے معاملے کو بہت حکمت عملی سے نپٹنا پڑے گا. اس طرح کی جو ہے نا پاپولرزم سے آپ کو جی اچھا، ایک چلتے چلتے مجھے یہ بتائیے کہ ہم نے سفیر جو اتنے وقت سے بلایا ہوا ہے اور دوبارہ ہم نے اپنا سفیر نامزد نہیں کیا پیرس میں، تو اس سے پاکستان کو کیا فرق پڑا ہے یا فرانس کو کیا فرق پڑا ہے؟ فرینچ ڈر گئے ہیں. روزانہ ان کے اجلاس ہوتا ہے، صدر وزیر اعظم صبح اٹھ کے یہی مشورہ کرتے ہیں کہ فرانس کے پاکستان کے سفیر کو کس طرح واپس بلاؤ ورنہ فرانس نہیں چلے گا. یار کیا فرانس کو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ نے اپنے عوام کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے، تو عوام کو خوش کرنے کے اور بھی طریقے ہیں. ایک جو سیدھا بات ہے، سوری دیکھیے یہ بہت عجیب سی بات ہے. ریاست کی پالیسی اگر وہ چند 100 لوگوں کے دباؤ پہ بنتی ہے تو وہ اس ریاست کو نقصان ہوتا ہے. بالکل مطلب اب یہ اگر یہ سمجھیں کہ وہ خادم حسین آ گیا یا ان کا بیٹا آ گیا یا تو یہ پالیسیز نہیں ہوتی. ریاست کو جو اس نے جو الفاظ استعمال کیے نا وہ بہت سنجیدہ ہیں. وہ ریاستی پالیسی کی ضرورت ہے، اور ریاستی پالیسی جو ہے انتہا پسند نہیں ہوتی. تو ریاست کی جو پالیسی ہے اگر آپ اس کو انتہا پسندی پہ لے جائیں گے تو وہ تو ظاہر ہے کہ آپ کے بارے میں اسی طرح کی زبان جو ہے وہ دوسرے ممالک بھی استعمال کریں گے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ریاست کو اپنا جو بار بار یہ بات کی جاتی ہے کہ ریاستی بیانیہ کیا ہے، تو ریاست کو اپنا بیانیہ بھی تو واضح کرنا چاہیے نا. اگر ریاستی بیانیہ اس طرح تقریروں میں ہو گیا تو یہ تو پھر آپ میرا خیال ہے کہ 2 طرفہ تعلقات کسی بھی ملک کے ساتھ بناتے وقت آپ کو یہ بنیاد رکھنی پڑ جائے گی. تو ابھی آپ
फौजिया मैं इसकी भी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि आप अपनी यही पॉलिसी रखें। आप ये देखें कि क्या अपने जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं वो हासिल कर सकते हैं इस तरह? अगर कर सकते हैं तो करें, हासिल तो नहीं कर सकते आप, सिवाय अपना नुकसान करने की कुछ नहीं करेंगे, तो ज़रा होशियारी से चलें। वही मैं ऐसे फर्ज कर रही हूँ कि देखिए माफ पॉलिसी जो करिए, है वो अगर आप तजारती ताल्लुकात तोड़ ले तो क्या फ्रांस में हाहाकार मच जाएगी? फ्रेंच परेशान होकर सड़कों में निकल जाएंगे कि हमारा क्या होगा, हम तो भूखे मर जाएंगे, पाकिस्तान से ताल्लुकात खत्म हो गए। यार दुनिया और तरफ चल रही है, आप और तरफ चल रहे हैं। फ्रांस, अमेरिका, बरतानिया मिल के उन्होंने अरबों को परसुएट करके इसराइल के साथ ताल्लुकात बना दिए, उनको इसराइल को लेके वो एक नई सिमत पे मिडल ईस्ट में एक नया ब्लॉक बना रहे हैं जिसका लीडर इसराइल होगा, और आप अकेले पूरी दुनिया के खिलाफ लड़ लें भाई, अगर आपने मजबूत है तो लड़ लें। अच्छा, ये भी जैसे अभी आप बात कर रहे हैं फौजी शाहिद साहब, सियार शमशी साहब ने भी बात की, अनवर इकबाल साहब, बल्कि मैं दोबारा जाऊंगा सियार शमशी साहब अगर इस हवाले से बात करना चाहें। उन्होंने लफ्ज जो इस्तेमाल किया है फॉरेन ऑफिस फ्रांस ने, उन्होंने यही कहा है कि हम जो रेडिकल इस्लाम है, जो रेडिकलिज्म है, रिलीजियस रेडिकलिज्म, ये दो लफ्ज उन्होंने किए हैं। हम रिलीजियस रेडिकलिज्म को कम करने के लिए ये ला रहे हैं और ये सबके लिए एक जैसा है। तो फिर पाकिस्तान बढ़कर इसको एंटी इस्लाम क्यों कर रहा है, यानी इसको क्यों गर्दान रहा है? क्या आप उन्होंने पूरा जो लॉ है उसको पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, या किस तरह से उसको वो देख रहे हैं? सियार शमशी साहब, आप जो अभी जो बात हो रही है जिस लेवल पे, आप इसमें कोई अपना कोई वुड यू लाइक टू ऑफर सम कमेंट्स ऑन इट? नहीं, दोनों साथियों ने बड़ी अहम बात की है। मैं समझता हूं कि इसमें दफ्तर खारजा को इनिशिएटिव लेना चाहिए और एक संजीदगी से इस मामले को देखना चाहिए और तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। और बिल्कुल बजा बात हुई है फौजिया शाहिद साहब ने भी की कि अनवर साहब ने भी, कि जो खारजा पॉलिसी होती है वो चुनावों पर नहीं बनती या अफराद नहीं बनाते, वो आपके अदारे बनाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस मामले को, जिस तरह अनवर साहब ने बिल्कुल बजा बात की कि आप मामलात को तोड़ना चाहते हैं या समेटना चाहते हैं, और अगर समेटना चाहते हैं कि आपका हमारा जो असूली मौक़िफ़ है वो भी बरकरार रहे और तल्लुकात में भी मज़ीद कशीदगी ना आए, तो इसको एक दफ्तर खारजा की लेवल पर और एक यूएनओ का जो एक चार्टर मौजूद है, हमें उस हवाले से अपना एक किरदार अदा करना चाहिए और इसमें इन्वॉल्व करना चाहिए दीगर जिस तरह अरब लीग है, OIC जैसी भी है, जो OIC है या जो भी है एक अदारा है, उस और इस पे उनका भी एहतजाज हुआ है। और जिस तरह अभी हिस्ट्री बताई है अनवर इकबाल साहब ने कि इस्लामी ममालिक के फ्रांस के साथ बड़े रिलेशनशिप हैं और सारा एक सरहदें मिलती हैं, तो इसको एक इज्तिमाई लेवल पर उठाने की ज़रूरत है, ना कि पाकिस्तान अकेला एक इसमें कूद पड़े और अपना नुकसान कर करे। चलें, अब बहुत शुक्रिया। अब चलते चलते हम बहुत थोड़ा सा वक्त रह गया, हम इसके ऊपर बात करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो आज श्रीलंका के दौरे पर पहुंचे। दो तरफा कोट एंड कोट दो तरफा ताल्लुकात, तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए, हम आहंगी को फ़रोग़ देने के लिए, और ये भी कहा गया कि उन्होंने श्रीलंका में जो है कोलंबो में अपनी जिनके पार्लियामेंट है उससे भी खिताब किया, लेकिन कोई वीडियो और कोई इस तरह का टेक्स्ट जो है या स्पीच जो है वो किसी भी फॉरेन ऑफिस ने कोट नहीं की। क्या अहमियत रखता है फौजिया शाहिद साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का दौरा श्रीलंका 2.5 साल में वो पहली दफ़ा गए हैं? मैं तो ये समझती हूँ कि अच्छा है, रूनुमाई तो हुई हमारे प्राइम मिनिस्टर की कहीं बाहर। मैं तो बेहतर समझती हूँ हमेशा कहीं भी दो तरफा ताल्लुकात की इब्तिदा होती है, या लेकिन ये कोई कॉन्फ्रेंस है जिसमें ट्रेड डेवलपमेंट के हवाले से है, दो तरफा मेरे ख्याल में तजारत की बात की जा रही है, क्योंकि उनकी टीम में जो गए हैं वो ज़ाहिर है कि ट्रेड मिनिस्टर हैं और जुल्फी बुखारी जो उन्होंने उनके मशीर हैं ख़ासतौर पे ओवरसीज जो रिलेशंस के हवाले से। तो ये एक चलें अच्छा है। हालाँकि मैं ये समझती हूँ कि श्रीलंका के साथ हमारी जो बाहमी तजारत है या बाहमी जो भी रिलेशंस हैं, वो एक सिंपल से मामूल के मुताबिक ही हमेशा चलते आ रहे हैं। लेकिन हमने जो साउथ एशिया की ममालिक के हमने आपस में एक इतने तवील अरसे से उसको ख़त्म कर दिया हुआ है। साउथ एशिया जो तंज़ीम बनाई गई थी, अफ़गानिस्तान का भी कहा जा रहा था उसमें शामिल करने का, लेकिन वही ख़त्म कर दी गई है। तो अगर कोई इस हवाले से भी बात होती है, इलाकाई ममालिक के साथ डेवलपमेंट की कोई बात होती है, तो एक बेहतर चीज़ है। लेकिन श्रीलंका के साथ तजारत के हवाले से कोई मेरे ज़हन में इतना बड़ा कोई वो नहीं है।
जिसको कहा जाए कि कोई बहुत बड़ा स्कोप है, क्योंकि बेशक श्रीलंका जो है उसके इंडिकेटर्स हम जब देखते हैं ना इक्तिसादी, तो उनकी बेहतर तौर पे जा रही है। चाहे एजुकेशन रेट देखते हैं, गुर्बत के हवाले से भी बेहतर है, महंगाई के हवाले से भी बेहतर है। अब पाकिस्तान दो तरफा तजारत में या दो तरफा ताल्लुकात में क्या हासिल कर सकेगा या श्रीलंका क्या हासिल करेगा, मैं तो ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि चलें, इब्तदा तो की है कि प्राइम मिनिस्टर कहीं बाहर निकले हैं और वो सोचते हैं कि दो तरफा ताल्लुकात या कुछ ममालिक से बढ़ाने चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, तो ये बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर को कुछ अपने आप को उस जानिब भी जो है तो जो बेशक 1 साल अभी कहेंगे मेरे दोनों साथी कि कोविड की वजह से भी नहीं जा सके, लेकिन दुनिया भर में जो है वो ऑनलाइन भी ताल्लुकात चल रहे हैं। हम उसमें थोड़ा-सा बहुत पीछे जा रहे हैं। हमारे ताल्लुकात इस वक़्त पूरी दुनिया के साथ अगर हम ये देखें तो कोई ज़्यादा बेहतर नहीं है। जहाँ कुछ बेहतर ताल्लुकात हैं, वहाँ भी बिगाड़ने पे हम चल रहे हैं। तो मेरा ख़्याल है अच्छा है, दो तरफ़ा ताल्लुकात बढ़ें, अच्छी एक कहीं से तो अब बात आए कि कोई हमारे साथ कहीं खड़ा है। तुर्की की बहुत बात की जाती थी, वहाँ भी हम नहीं जाते। मलेशिया की बात की जाती रही कि वो हमारे बहुत दोस्त हैं। चीन की बात होती है। तो कहीं भी हमारी इस कोई इतनी बेहतर खबर कम ही आ रही है। बेहतर अच्छी बात है कि प्राइम मिनिस्टर साहब चलें गए हैं चलें और आगे बढ़ने चाहिए। पूरी उम्मीद रहना बड़ी अच्छी बात है और ताल्लुकात की बेहतरी की तरफ जाना। सीआर शमसी साहब, आप इस दौरे को कैसे देख रहे हैं? देखिए, मैं फौजिया शायद की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि दौरे हमेशा जो होते हैं मुल्कों के दरमियान, एक जो बर्फ पिघलती है, जो ताल्लुकात में बेहतरी आती है, और श्रीलंका और जो पाकिस्तान का जो एक कॉमन पॉइंट है कि वहाँ भी बड़ी दहशतगर्दी रही है और पाकिस्तान ने भी दहशतगर्दी का सामना किया है, और आज वहाँ वज़ीर आज़म ने ख़ास तौर पर इसका जिक्र भी किया है, और इस हवाले से कुछ याददाश्तों पर साइन भी हुए हैं, तो एक अच्छी बात है। लेकिन जिस तरह साउथ एशिया के जहाँ बात हुई ममालिक की, अमलन देखा जाए तो ये पूरा मफलूज हो चुका है। एक सार्क तंजीम हुआ करती थी जिसके नतीजे में ये ममालिक बेहतर अंदाज में तजारत और सोशल सेक्टर में एक दूसरे के करीब आ सकते थे, यहाँ तरक्की हो सकती थी, गुर्बत ख़त्म हो सकती थी। लेकिन वो भारत की जो हटगर्मी है, जो एक खित्ते का थानेदार बनने का जो जोम है, उस हवाले से, और जो कश्मीर का मामला है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल एक स्टक हो चुकी हैं। लेकिन वज़ीर आज़म का दौरा बहुत इस हवाले से एक खुशगवार है, बात होनी चाहिए। और यहाँ एक बड़ी अहम बात है कि जिन ममालिक के साथ हमारे अच्छे तल्लुकात हैं और जिन ममालिक ने हमेशा आलमी फोरम पर पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ की हमायत की है, उनसे हमें ज़्यादा तल्लुकात उसमें तवज्जो देनी चाहिए कि उनमें वो बरकरार भी रहे, उनमें मज़ीद गर्मजोशी भी आती रहे। और बिल्कुल ये दुरुस्त बात है कि जिनसे हमारे अच्छे तल्लुकात हैं, हम उनको तो मज़ीद बेहतर करने के बजाय आगे नहीं बढ़ रहे, बल्कि एक जगह स्टक हो चुके हैं। ये जमूद तोड़ा जाना चाहिए, और इस वक्त जो दुनिया बदल रही है, हमें ज़्यादा डिप्लोमेटिक लेवल पर अपने राब्तों को, मुलाकातों को मौसर बनाने की ज़रूरत है। जी, शुक्रिया सीआर शमसी साहब। अनवर इकबाल साहब, आपने फौजिया शाहिद साहब की गुफ्तगू भी सुनी और सीआर शमसी साहब की गुफ्तगू भी सुनी। आप क्या राय रखते हैं कि पाकिस्तान और जी हजरत मुनीर अली खान साहब, बात ये है कि ठीक है आप जब सर, पहले तो पर्सपेक्टिव आपने मेरा नाम ही बदल दिया। मैं शदीद प्रोटेस्ट करता हूँ। चलिए ना, मुनीर अहमद साहब, बात ये है कि देखिए, श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश हाँ, 3 ऐसे ममालिक हैं जहां इंडिया और पाकिस्तान अपनी प्रॉक्सी की लड़ाई लड़ते हैं। ठीक है, तीनों बहुत अहम है। बांग्लादेश तो अभी काफी हद तक पूरी तरह ही तकरीबन इंडिया के कैंप में है। श्रीलंका में आपने एक बड़ा अहम किरदार अदा किया है। श्रीलंका में इंडिया राजीव गांधी के कत्ल के बाद से तमिल सेपरेटिस्ट को सपोर्ट कर रहा था, उनको शिकस्त देने में आपने श्रीलंका की वफाक की बड़ी मदद की, ट्रेनिंग की। श्रीलंकन इस बात को मानते हैं और अप्रिशिएट करते हैं, और इसलिए ये रिलेशनशिप इम्पोर्टेंट है। और दूसरी तरह नेपाल की भी आपके लिए ये रिलेशनशिप बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। वो एक तरह से आउटपोस्ट है इंडिया की तरफ,
जो काम आप दिल्ली में बैठ कर नहीं कर सकते वो आप नेपाल में करते हैं। यही काम इंडिया भी कर रहा है। इंडिया भी आज इन तीनों मुल्कों में यही सूरत हाल है। तो वो तो लड़ाई आपने लड़नी है इंडिया के साथ, उसको नहीं कर सकते। और जहाँ आपको जो मुल्क जहाँ आपको से एडवांटेज हासिल है वो श्रीलंका है, तो उसका आपको फायदा उठाना है, उठाते रहेंगे। आप जब तक ले सकेंगे, नहीं उठा सकेंगे तो फंस जाएंगे। एक दूसरी बात रही कि तिजारत की, तो हम और आप भूल जाते हैं बात करते हुए कि हमें यानी हमसे वो बहुत ज्यादा खरीद नहीं सकता, लेकिन हम उसे एक बड़ी चीज खरीदते हैं, चाय। ठीक है, और चाय पे हमारा बड़ा खर्चा होता है, और वो श्रीलंका हमें बहुत रियायती कीमतों में चाय देता है। तो वो इंगेजमेंट भी आपके लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, चाय के हवाले से भी, क्योंकि आपको बड़ा बड़ा पैसा खर्च होता है चाय पे। अच्छा, तीसरी बात जो है वो ये है कि सार्क, अब सार्क जो है, सार्क का आप अकेले कुछ भी नहीं कर सकते। सार्क को रोका हुआ इंडिया ने, पाकिस्तान ने नहीं रोका हुआ है। और इंडिया ने साफ साफ उसकी पोजीशन ये है कि सार्क उसी वक्त एक्टिवेट होगी जब या तो पाकिस्तान निकल जाए सार्क से, या पाकिस्तान तस्लीम कर ले कि कश्मीर, ना सिर्फ जो कश्मीर इंडिया के पास है वो कश्मीर, बल्कि जो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान वो इंडिया का है, वो इंडिया हमारे, पाकिस्तान हमारे हवाले कर दे, फिर सार्क में आके एक्टिवेट हो। इनका रवैया, चाहे वो बोले ना बोले, उनका ये रवैया है। बोलते नहीं है वो, तो पाकिस्तान ज़ाहिर ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि वो, उनको पता है ऐसा नहीं होगा, लेकिन वो उसको प्रेशर के लिए आपको इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। और उसकी वजह से उन्होंने सार्क को बिल्कुल मुअत्तल कर रखा, और उनको जरूरत नहीं महसूस होती सार्क की। तो सार्क को तो आप कुछ नहीं कर सकते, सार्क इज ऑलमोस्ट डेड। तो अब आपको जो करना है वो ये करना है कि आप इंडिया को से कोशिश करते हैं ताल्लुकात बनाने की, लेकिन जब तक ताल्लुकात नहीं बनते उस वक्त तक आपने इलाकाई मुल्कों को इंगेज कर रखना है। और इस लिहाज से वज़ीर-ए-आज़म का दौरा बहुत अहम है, मैं तो ये समझता हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। मैं आप तीनों की जो बात है श्रीलंका के दौरे के हवाले से उसको एंडोर्स करते हुए थोड़ी सी बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। कुछ वक्त पहले जो है कोई 2 दफ़ा श्रीलंका और कोई 2 दफ़ा नेपाल जाने का इत्तेफाक हुआ मुझे, जहाँ पे वहाँ के पॉलिटिशियंस और दानिशवर वगैरह के साथ हमारी इंटरेक्शन रहा। वो एक अजीब सी बात है कि वो आपके साथ ताल्लुकात रखना चाहते हैं, लेकिन स्ट्रेटेजिकली वो आई डोंट नो, वो उनके जो लोग हैं उन्होंने यही कहा कि हम पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इंडियन लॉबी बहुत स्ट्रॉन्ग है। ये दोनों मुल्कों का अलमिया है कि श्रीलंका में भी इंडियन लॉबी बहुत स्ट्रॉन्ग है। मैं बांग्लादेश चूंकि जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ, वहाँ के लोगों से मुलाकात का इत्तेफाक नहीं हुआ, इसलिए मैं ये नहीं कह सकता। लेकिन एक मुझे एक बात मैं जानता हूँ कि जब हम इंटरनेशनल फोरम्स में बांग्लादेश के लोगों से मिलते हैं तो वो हमें बहुत हकारत के साथ देखते हैं। इवन जो उनकी अब की नस्ल है, यंग नस्ल है, 20s और 30s के लोग जो हैं, इवन वो भी हमें बहुत बुरा समझते मैं हैं। इंटरप्ट करता हूँ कि यहाँ एक बहुत बड़ी मस्जिद है वॉशिंगटन में, इसको कहते हैं एडम्स। एडम्स मॉस्क में एक वो हो रहा था, इजलास हो रहा था, पाकिस्तानी हम लोगों ने अरेंज किया हुआ था। अच्छा, उस इलाके में बांग्लादेशी रहते हैं और खुशहाल बांग्लादेशी रहते हैं, सारे कंप्यूटर साइंस वाले। वो अचानक 50 के करीब आ गए और उन्होंने आके घेर लिया और कहने लगे हमने सुना यहाँ बांग्लादेश के खिलाफ आगे और हम ये नहीं होने देंगे। तो हमने कहा कि भाई आ जाओ, बैठो, बैठाया उनको, चाय समोसे पेश किया। हमने कहा कि जिस तरह मीटिंग हो रही थी, हम उसमें कोई तब्दीली नहीं करेंगे तुम्हारे डर से, तुम्हारी वजह से, तुम सुनो तो सही। तो उन्होंने सुना तो कहने लगे अच्छा हमें गलत इत्तला दी गई थी, ये तो इस्लाम पे है, ठीक है आप लोग करते रहे, करके वो चले गए। तो आपको बिल्कुल पसंद नहीं करते, ये बात सही है आपकी। अच्छा, एक सहाफ़ी से मेरी एक इंटरनेशनल फोरम पे मुलाकात हुई, तो उसने कहा कि हम ये यकीन रखते हैं कि अगर इंडिया पाकिस्तान पर हमला कर दे तो हम इंडिया का साथ देंगे। कैन यू बिलीव दैट? कि ये सूरत हाल है हमारी डिप्लोमेसी की। स्कूल में पढ़ाते हैं ना, वहाँ स्कूल में पढ़ाई जाती सारी तारीख। ओके, तो बहरहाल ओवरऑल सूरत हाल ये है कि अब जब पाकिस्तान में सार्क कॉन्फ्रेंस होनी थी तो 3-4 ममालिक ने हाँ की थी। जब अभी जो 21 तारीख गुजरी ना, हम सब ने मदर टंग डे मनाया ना, पाकिस्तान में मनाया गया, जुलूस भी निकला पंजाबी खान के लिए। अच्छा, वो मदर टंग डे क्यों मनाया जाता है, 21 फरवरी की क्या अहमियत है बताइए? मदर लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए कि आप क्यों मनाया जाता है? क्या 21 फरवरी की क्या हैसियत है? 21 फरवरी की जाहिर है, और मुझे उस तरह से तो नहीं मालूम कि वो किस वजह से। 21 फरवरी 19 सबसे पहले तो बंगाली जो है, नहीं बताता हूँ आपको, 1950s में
جو 53 تھا 56 تھا، مجھے یاد نہیں، شاید 53 تھا، جو بنگلہ لینگویج موومنٹ چلی تھی، اس میں 21 فروری کو اس موومنٹ پہ ڈھاکہ میڈیکل کالج کے سامنے گولیاں چلائی گئی تھیں اور اس میں بنگالی جو ہے مارے گئے تھے. اور اس میں گولیاں چلانے والے کون سے آپ کو بتا دیتا ہوں. اس وقت مشرقی پاکستان کے جو ہے نا چیف سیکرٹری تھے غلام اسحاق خان، اور جو ہوم سیکرٹری تھے عزیز احمد صاحب، اور جو ایس پی ڈھاکہ تھے وہ تھے مسعود محمود، اور ان کے حکم پہ گولی چلائی گئی تھی اور کافی بنگالی مارے گئے تھے. تو وہ اسی سے بنگلہ لینگویج موومنٹ ہوئی، اور اس تاریخ کو 21 فروری کو ساری دنیا نے، اقوام متحدہ نے تسلیم کیا کہ وہ مدر ٹنگ ڈے ہوگا. تو جب بھی دنیا میں جہاں کہیں بھی، صرف پاکستان میں اس کا ذکر نہیں، تو باقی برازیل ہو کہ سعودی عربیہ ہو کہ جاپان ہو، کہیں بھی ہے، جب یہ اس پہ کوئی فنکشن کیا جاتا ہے اس میں بتایا جاتا ہے کہ مدر ٹنگ ڈے اس لیے بنایا جاتا ہے دنیا میں کہ 21 فروری کی تاریخ کو 1953 میں یا 56 میں 53 شاید، اس دن پاکستان نے بنگلہ زبان کو کرش کرنے کی کوشش کی تھی. صحیح. یہ تو خیر پہلی دفعہ سننے میں آ رہا ہے، بہت اچھا ہے. اور اقبال صاحب آپ کے ہمیشہ معترف رہتے ہیں کہ کم از کم آپ ہمارے نالج میں وہ حقیقت لے کر آتے ہیں جو پاکستان میں بیان کرنا شاید غداری کے مترادف ہے. یہ بوڑھے ہونے کا فائدہ ہے یہ بوڑھے ہونے کا. چلے یہ بھی، اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم بوڑھے لوگوں میں بیٹھتے ہیں اور دانشور لوگوں کے اندر بیٹھتے ہیں اور سینگ کٹوا کے بچوں میں شامل ہو جاتے ہیں آپ بھی. چلیں یہ بھی صحیح بات ہے. اور ناصرین کل تک کے لیے اجازت. فوزیہ شاہد صاحبہ کو، سیار شمسی صاحب کو اور انور اقبال صاحب کو مجھ سمیت کل کچھ اور موضوعات کے بات کریں گے. خاص طور پر میں پچھلے 2 دن سے بات کرنا چاہ رہا ہوں سپریم کورٹ کے حوالے سے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ یہ کیا کشمکش چل رہی ہے. کل ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اوپر ہم بات کر ہی رہے، کیونکہ پچھلے 2-3 دن سے یہ بات ملتوی ہو رہی ہے. اجازت دیجیے اس کے ساتھ، اور اللہ حافظ.